लीबिया ने सहारा डेजर्ट के अंदर दुनिया की सबसे बड़ी रिवर बनाई, तो बनाई कैसे? जहां पानी की एक बूंद भी नहीं मिलती थी, वहां लाखों क्यूबिक मीटर ताजा पानी कैसे लाया गया? इस प्रोजेक्ट को 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड का नाम भी दिया गया था, लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ जो आज इसके बारे में कोई डिस्कस भी नहीं करना चाहता? नेचर ने पूरी दुनिया को बेपनाह रिसोर्सेज से नवाजा है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि ये रिसोर्सेज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं किए गए। पानी की बात की जाए तो बेशक दुनिया का 75% हिस्सा पानी है, लेकिन ये हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसमें से जो पानी इस्तेमाल के काबिल है यानी फ्रेश वाटर, वो सिर्फ 3% है। इस 3% में से भी 2.5% ग्लेशियर्स, एटमॉस्फेयर और जमीन के अंदर है। यानी हमारे इस्तेमाल के काबिल जो पानी पीछे बचता है वो है सिर्फ और सिर्फ 0.5%। और ये 0.5% पानी भी दुनिया में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं है। कुछ कंट्रीज तो ऐसी हैं जिनके पास पीने तक के लिए पानी नहीं बचता। अब इस मसले के बहुत सारे सॉल्यूशंस हैं। कहीं पर समंदर के पानी में से सॉल्ट्स निकालकर उसको पीने के काबिल बनाया जाता है, कहीं क्लाउड सीडिंग यानी आर्टिफिशियल बारिश करके पानी जमा किया जाता है। और साउथ अफ्रीका के हालात तो इतने खराब हो गए थे कि उन्होंने ऑल द वे एंटार्क्टिका से आइसबर्ग टो करके केप टाउन तक लाने का प्लान भी बनाया था। आज हम एक ऐसे सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे जिस पर यकीन लाना बहुत ही मुश्किल है। करीब 50 साल पहले मुअम्मर गद्दाफी ने लीबिया जैसी खुश्क कंट्री में दुनिया की सबसे बड़ी मैन मेड रिवर बनाने का ना सिर्फ ऐलान किया, बल्कि ये हकीकत में पूरा करके भी दिखाया। लीबिया जिसको सैटेलाइट मैप पे भी देखा जाए तो कहीं हरियाली का एक डॉट भी नजर नहीं आता, जहाँ बारिश इतनी नायाब है कि लोग कई सालों तक बारिश नहीं देख पाते। इस सिचुएशन में लीबिया ने आखिर ये सब कैसे मुमकिन कर दिखाया? लीबिया का 99% एरिया रेगिस्तान से भरा हुआ है। यहाँ पड़ने वाली गर्मी का अंदाजा तो आप लगा ही चुके होंगे। ये गर्मी इतनी शदीद होती है कि ओपन एयर में पड़ा पानी भी फौरन एवोपरेट हो जाता है। और लगे हाथ लीबिया के कई हिस्सों में 10-10 सालों तक बारिश का नामो निशान भी नहीं होता। क्रूड ऑयल के हिसाब से लीबिया के पास यूनाइटेड स्टेट्स से भी ज्यादा ऑयल रिजर्व्स हैं, लेकिन फ्रेश वाटर के मामले में यहाँ एक भी नेचुरल रिवर नहीं है। 1950s में जब लीबिया में ऑयल ढूंढा जा रहा था तो यहाँ ऑयल के साथ साथ एक बहुत ही नायाब खजाना भी मिला। जी हाँ, और ये खजाना था पानी का। सहारा जहाँ लोग पानी को तरसते हैं, उसके नीचे 1.5 लाख क्यूबिक किलोमीटर फ्रेश वाटर किसी खजाने से कम नहीं था। ये एक तरह का फॉसिल वाटर होता है जिसको न्यूबियन सैंडस्टोन एक्वीफर कहा जाता है। अंदाजा लगाया जाए तो सहारा के नीचे से मिलने वाला पानी इतना ज्यादा है कि हमारी पूरी दुनिया अगर उसको 40 सालों तक भी इस्तेमाल करे फिर भी वो खत्म नहीं होगा। और सोने पे सुहागा न्यूबियन वाटर सहारा के ईस्ट में पाया जाता है, खास तौर पर जहां आज लीबिया मौजूद है। उस वक्त के लीबियन डिक्टेटर मुअम्मर गद्दाफी ये अपॉर्चुनिटी किसी भी सूरत मिस नहीं करना चाहते थे। उनका आइडिया था कि किसी भी तरह से अगर ये पानी निकालकर इसको लीबिया की तमाम सिटीज तक पहुंचा दिया जाए तो ये लीबिया और सहारा की हिस्ट्री में एक बहुत बड़ा कारनामा होगा। ये प्लान बनाना जितना आसान था उतना ही कॉम्प्लिकेटेड इसको अंजाम तक पहुंचाना था, क्योंकि इनिशियल रिसर्च से मालूम पड़ा कि न्यूबियन वाटर लीबिया के साउथ में पाया जाता है और यहाँ की मेजर सिटीज लीबिया के नॉर्थ यानी मेडिटेरेनियन कोस्ट पे पाई जाती हैं। ये फासला हरगिज कम नहीं था, खास तौर पर एक आर्टिफिशियल रिवर बनाने के लिए। एस्टीमेट लगवाया गया तो मालूम पड़ा कि हर सिटी तक पानी पहुंचाने के लिए इनको 2820 किलोमीटर लंबी रिवर खोदनी पड़ेगी। ये फासला इतना ही है जितना दिल्ली से मुंबई या फिर इस्लामाबाद से कराची तक के 2 चक्कर लगाए जाएं। मुअम्मर गद्दाफी को जब ये एस्टीमेट्स बताए गए तो उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, पर एक और मसला आ खड़ा हुआ। सहारा की कड़कती गर्मी में जहाँ पानी फौरन एवोपरेट हो जाता है, वहाँ इतनी लंबी ओपन एयर रिवर का मतलब था कि शहरों तक पहुँचने से पहले ही आधे से ज्यादा पानी भाप बनकर उड़ जाएगा। अब इस मसले से निपटने का मतलब था कि 2820 किलोमीटर लंबी रिवर को अंडरग्राउंड करना होगा। इस काम के लिए बड़े बड़े पाइप्स की जरूरत थी। एक पाइप 13 फुट मोटा, उसका वजन 80 टन और ऐसे 5 लाख पाइप्स बनाए जाएंगे, तब जाकर 2820 किलोमीटर लंबी रिवर बन पाएगी। इतने ज्यादा पाइप्स बनाने के लिए लीबिया में ही कई फैक्ट्रीज बनाई गईं, जिनमें ये खास पाइप तैयार किए जाने लगे। ये कंक्रीट और स्टील से बने पाइप थे। एक पाइप में 8 किलोमीटर स्टील वायर्स इस्तेमाल की गई थी। यानी अगर सारे पाइप्स में यूज होने वाली स्टील वायर्स को सीधा बिछा दिया जाए तो वो अर्थ के गिर्द 100 मरतबा चक्कर लगा सकती हैं। हम बात कर रहे हैं 1980s की, जब मास लेवल पे पाइप्स बनने का काम स्टार्ट हो चुका था। ये पाइप्स कंस्ट्रक्शन साइट पर बड़े बड़े ट्रक्स में लोड होकर पहुंचाए जाने थे। लेकिन मसला ये था कि उस वक्त लीबिया में कोई रोड नेटवर्क भी नहीं था, लिहाजा साउथ कोरियन कंपनी को बुलवाया गया और फेज 1 में 3200 किलोमीटर लंबी रोड बनवाई गई।
اس کے بعد کھدائی کا کام اسٹارٹ کیا گیا کیونکہ پائپس کو زمین کے 20 فٹ اندر تک جانا تھا۔ اس پورے پروجیکٹ میں قریب 3 ارب کیوبک فیٹ ریت اور پتھر کھودے گئے تھے۔ یہاں تک جتنا بھی کام ہوا تھا وہ اس میگا پروجیکٹ کا فیز 1 تھا، جس میں 5 ارب ڈالرز خرچ کیے گئے۔ اس کے بعد 1989 میں فیز 2 پہ کام شروع کیا گیا۔ اس میں سب سے پہلے پانی کی پائپس کو ٹریپولی تک بچھانا تھا، جو کہ لیبیا کا کیپٹل اور یہاں کی سب سے بڑی سٹی ہے۔ اس کام کے لیے جبل حسونہ میں 2 جگہوں پر ویلز کھودی گئیں اور قریب 2 پمپ کیا گیا۔ یہاں سے پائپس کو آل دا وے ٹریپولی تک بچھایا گیا، جو کہ 700 کلومیٹر لمبی لائن تھی۔ اسٹیج 3 میں کفرا کے مقام پر ویلز کھودی گئیں اور وہاں سے پائپس بچھا کر بنگازی تک لائے گئے، جو لیبیا کی دوسرے نمبر پر بڑی سٹی ہے۔ یہ فاصلہ 1000 کلومیٹر لمبا تھا۔ اس کے بعد اگلی اسٹیج میں ان دونوں نیٹ ورکس کو آپس میں جوڑا جانا تھا۔ لیبیا کے گریٹ مین میڈ ریور پروجیکٹ میں 5 بڑے بڑے ریزروائرز بھی بنائے گئے تھے۔ یہ ریزروائرز ایکسیس پانی کو اسٹور کرنے کا کام کرتے تھے۔ ان ریزروائرز کا ڈایا میٹر 1 کلومیٹر رکھا گیا ہے، جو آج بھی قائم و دائم ہے۔ گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کے مطابق لیبیا کا یہ پروجیکٹ دنیا کی سب سے بڑی مین میڈ ریور کے ساتھ ساتھ دنیا کا سب سے بڑا اریگیشن سسٹم بھی ہے۔ اس پروجیکٹ کے ذریعے زمین سے نکلنے والا پانی نہ صرف لیبیا کے 6.7 ملین لوگوں کے پینے میں استعمال ہوتا ہے، بلکہ اس کا 70% حصہ ایگریکلچر اور انڈسٹریل ریکوائرمنٹ کو بھی پورا کرتا ہے۔ اسی پروجیکٹ کی وجہ سے لیبیا کے نارتھ اور ویسٹ میں گرین لینڈز میں اضافہ کیا گیا تھا۔ اب ظاہر ہے اتنا بڑا میگا پروجیکٹ بننے میں خرچہ بھی ٹھیک ٹھاک ہوا ہوگا۔ مختلف ڈیٹا کے حساب سے اس پروجیکٹ میں 25 بلین ڈالر سے بھی زیادہ کا خرچہ ہوا۔ اور سب سے حیرت کی بات یہ ہے کہ لیبیا نے پہلے 3 فیزز کو وقت پہ کمپلیٹ کیا، وہ بھی بغیر کسی اور ملک کی فائنینشیل سپورٹ کے۔ البتہ یونیسکو کی ایک ٹیم نے اس پروجیکٹ پہ کام کرنے والے انجینئرز اور ورکرز کو ٹریننگ ضرور دی تھی۔ کچھ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ نیوبین سینڈ سٹون ایکویفر کا پانی اگلے کم از کم 100 سالوں تک استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے برعکس اگر لیبیا ڈی سیلینیشن کر کے فریش واٹر بناتا تو اس میں 10 گنا زیادہ کاسٹ لگتی۔ لیبیا کی مین میڈ ریور کے چرچے پوری دنیا میں چھا چکے تھے۔ ہر نیوز ایجنسی صرف اسی پروجیکٹ پہ خبریں دے رہی تھی، لیکن برا وقت کبھی بتا کر نہیں آتا۔ 22 جولائی 2011 کو لیبیا میں سول وار اسٹارٹ ہو گئی۔ معمر غدافی کو مار دیا گیا اور نیٹو کی ایک ایئر اسٹرائک میں فیز 4 اور 5 کے لیے بنائے جانے والے پائپس کی فیکٹری کو تباہ کر دیا گیا، اور اس پوائنٹ پر پروجیکٹ کی کنسٹرکشن کا کام روک دیا گیا۔ 2014 سے 2020 تک ہونے والی سیکنڈ سول وار کے دوران پورے انفراسٹرکچر کو نظر انداز کر دیا گیا۔ پائپس کی مینٹیننس اور ریپیئر پہ بالکل بھی دھیان نہیں دیا جاتا تھا، جس کی وجہ سے کئی بار پانی کی سپلائی ڈسٹرب رہی۔ 10 اپریل 2020 کو لیبین کیپٹل ٹریپولی تک پانی پہنچانے والے اسٹیشن پہ چند ملیٹنٹس نے قبضہ کر کے اس کو بند کر دیا، اور آج لیبیا میں کنڈیشن یہ ہے کہ آلریڈی جو فیزز کمپلیٹ ہیں ان کو بھی صحیح سے مینٹین نہیں کیا جا رہا۔ نہ ہی ٹریپولی میں پانی بچا ہے اور نہ ہی بنگازی میں۔ اور بات کی جائے ریزروائرز کی تو وہ اب کافی حد تک خالی ہو چکے ہیں۔ جہاں ایک دور میں پانی خوشحالی لے کر آیا تھا، وہی لیبیا آج ایک بار پھر سے بدترین واٹر شارٹیج کا سامنا کرنے پر مجبور ہے۔